अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों से एक बात करनी थी, बल्कि उन लोगों से करनी थी जो अपने व्यूज़ लेने के लिए फजूल बातें कर रहे हैं। टॉपिक मेरा है कि मेरे उस्ताद, मेरा इश्क, मेरे बड़े भाई, मैं उनकी साइड नहीं ले रहा जिनकी मैं बात करने जा रहा हूँ, जिनका नाम है सुहेल अहमद साहब। मैंने 25-30 साल से उनके साथ मैं काम कर रहा हूँ, उनके साथ उठता बैठता हूँ और हमेशा उनसे कुछ ना कुछ सीखता हूँ। ये जो वीडियो किसी साहब ने कट करके लगा दिया है कि यजीद और इमाम हसन हुसैन वाली बात, ये पूरी एपिसोड एक आई थी जो अमानुल्लाह साहब की ताज़ियत में, ये अल्लाह उनको बख्शे, उसमें सारे इकट्ठे हुए थे, जिसमें खालिद अब्बास डार साहब भी थे और भी लोग थे, और वो यूट्यूब पे वीडियो पड़ा हुआ है। अच्छा, उस टाइम पे किसी का रुझान नहीं पड़ा कि सुहेल साहब ने ये कह दिया। अब आके सुहेल साहब के पीछे सारे पड़ गए हैं। ठीक है, वो एक नेक इंसान है, मैंने उनके साथ वक्त गुजारा है। कुरान में जो है ना कि किसी की मदद करो तो ऐसे करो कि दूसरे हाथ को ना पता चले, जिस हाथ से करो उसके दूसरे हाथ को ना पता करे, और ये सुहेल साहब करते हैं। बहुत से लोगों के चूल्हे जल रहे हैं सुहेल साहब की वजह से। अल्लाह के बाद वो जितना कमाते हैं, थोड़ा सा घर लेके जाते हैं और सारा बांटते हैं। कोई फनकार बीमार है, किसी के घर के हालात ख़राब है। आपको मैं एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ। हस्बे आल में जब नाजिया बेग थी और जुनेद सलीम साहब थे, तो ये उनकी ज़ुबान की बात मैं बता रहा हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि नाजिया जी क्यों छोड़ गई हैं। उन्होंने कहा जी, नाजिया ने कोई पैसे बढ़ाने की बात की थी, जिसकी वजह से वो इंतज़ामिया ने या जो भी थे लोग, उन्होंने नहीं माना, तो नाजिया जी लेफ़्ट कर गई प्रोग्राम। और उनके जहन में ख्याल आया कि जो फ़नकार घर में बैठे हुए हैं, जिनके पास काम कम है, इन्हीं लोगों को वो पैसे बांट दिए जाएं। जितना नाजिया जी ले रही थी वही उन फनकारों को बांट दिया जाए, और ये उन्होंने किया। इसी तरह मज़ाकरात शुरू हुआ। नुमान एजाज साहब को लिया और सारे फनकारों को बिठा के उन्होंने एक बहुत अच्छा प्रोग्राम शुरू किया। ये मेरी आंखों देखे हाल है। जब अमानुल्लाह साहब रोते रोते आए, उन्होंने आके कहा यार मुझे गोली मार दो। उन्होंने कहा खैर है, क्या हुआ? उन्होंने कहा जी, आफ्ताब इकबाल मेरी बड़ी बेइज्जती करता है यार, मैं उसके साथ बहुत अनकंफर्टेबल। तो उन्होंने मज़ाकरात शुरू करवाए। एक बात, ये वो बातें हैं जो ऑफ द रिकॉर्ड आज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, उनकी शख्सियत बता रहा हूँ मैं आपको। आज मुझे एक साहब का फ़ोन आया। उन्होंने कहा यार, ये जो तुमने अपने व्हाट्सएप पे अरसे से तुमने सुहेल साहब की तस्वीर लगाई हो, इसको निकाल दो। ये इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुनकर है। तो मैंने उसको फ़ोन किया, मैंने उसको बात समझाई। जब उसकी बात समझ में आई तो उसने कहा ओहो, आई एम सॉरी, आई वाज रॉन्ग। तो भाई, उन्होंने जो बात समझाई है, आप उनकी बात को समझें, उनकी गहराई। वो पागल है, वो पागल है। ऐसे ही ऑन द रिकॉर्ड कोई गलत बात कर देंगे, लोग उनको पकड़ के मारेंगे नहीं अगर वो गुस्ताखी ऐसी करेंगे। तो भाई, बात को पहले पूरी समझा करें, उसके बाद आप उस पर रिएक्ट किया करें। कोई उनको गलत बात कह रहा है, उनकी पर्सनैलिटी पे आप बातें कर रहे हैं, बड़ा मुंह, छोटा मुंह, गालियां, इस तरह की चीज़ें आप उनके साथ कर रहे हैं। जिस बंदे ने हमेशा काम ही साफ किया है, जिसने थिएटर इस वजह से छोड़ा, मैं वहां पे था जिस वक्त डांस हो रहा था, सुहेल साहब ने कहा गड्डी की चाबी लेके आ, गाड़ी की चाबी पकड़ी, आई वॉज देयर ऑफ दैट ड्रामा। और वो मुजरा वाला ड्रामा छोड़ के निकल गए। और
ایک اور بات آپ کو میں بتا دوں، مجھے بتانی نہیں چاہیے لیکن میں کہہ دوں گا، میں معافی مانگ لوں گا سہیل صاحب سے، لیکن مجھے کہنا پڑے گا کہ جب سہیل صاحب گھر میں آئے ہیں ان کے پاس اس زمانے میں 7,000 روپیہ تھا، 2005 یا 6 کی بات ہے، only 7,000 rupees in his pocket. 4,000 انہوں نے گھر دیا، 3,000 انہوں نے جیب میں رکھا، اسلام آباد جا رہے تھے ایک شو میں، کسی نے ان کو بلایا تھا، جب وہ وہاں پہ دیکھیں اللہ جب آپ غلط کے پیچھے کھڑے ہوتے ہو نا تو پھر اللہ نے رزق کا وعدہ کیا، آپ لوگوں نے نہیں کیا ہوا، سمجھیں بات، وہاں پہ ان کو حسب حال ملا، کبھی انہوں نے گندی بات نہیں کی، کبھی انہوں نے اسلام کے بارے میں اللہ معافی دے ایسی بات نہیں کی، کبھی انہوں نے گالی تک نہیں دی، کبھی انہوں نے اسٹیج ڈراموں میں کسی کی ماں بہن کی تہذیب نہیں کی۔ آپ لوگ کیسے امید کر سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ ایڈٹ کر کے، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں سہیل صاحب کی آواز نکالتا ہوں، پاکستان کیا پوری دنیا میں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ سہیل صاحب کی آواز صرف عزیر نکال سکتا ہے۔ مجھے ایک صاحب کا فون آتا ہے ان نون نمبر سے، مطلب اگر تم ڈرتے نہیں ہو تو تم اپنا آپ شو کراؤ، مجھے پیسے دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار ان کی آواز ایک بنا کے نا ہم جو کہیں گے وہ کرو، ہم تمہیں اتنے پیسے دیں۔ میں کہا ایف، مجھے پیسے سے خرید رہے ہو؟ اللہ کا شکر ہے میرے گھر میں بہت کچھ ہے، میں سہیل صاحب سے آج بھی پیار کرتا ہوں اور مرتے دم تک کروں گا، اور پلیز خدا کے لیے اپنے دماغ سے کام لیں، پلیز اپنے ویوز بڑھانے کے لیے، جو لوگ ہیں اپنا ویوز بڑھانے کے لیے پیچھے سہیل صاحب کی تصویر لگاتے ہیں، آگے اینک لگا کے شروع ہو جاتے ہیں، ہاں جی اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا۔ او بھائی آپ کو تو گھر میں نہیں کوئی پوچھتا، آپ کیمروں کے آگے آ جاتے، پہلے گھر میں اپنی عزت بنائیں۔ میں نام نہیں کسی کا لوں گا، میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن پلیز سہیل احمد جس کا نام ہے نا، سہیل احمد جس کا نام ہے نا، وہ اتنا بڑا درخت ہے کہ کبھی اس کی چھاؤں میں آ کے دیکھیے، ان سے ملیے، وہ غیروں سے پوچھتے ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں کون کس لیے آیا ہے، جاتے جاتے کسی کی جیب میں کچھ ڈال جاتے ہیں، تو اللہ ان کو بہتر جانتا ہے، آپ لوگوں کے جاننے سے بہتر جو ہے نا وہ اللہ جانتا ہے ان کو۔ تو پلیز یہ چیزیں کرنی چھوڑ دیں، ایسے انگلی نہ کریں، کبھی ایسے بھی کر لیں تو آپ کو مطلب سمجھ آیا جائے۔ جب آپ ایسے کرتے ہیں نا تو چاروں انگلیاں آپ کی طرف ہوتی ہیں، تو اگر آپ یہ کر لیں گے نا تو آپ کسی پہ تنقید ہی نہیں کر سکتے۔ تو آپ کی بڑی مہربانی، خدا کے لیے آپ کی بڑی مہربانی، بات کو سمجھا کریں، پورا ویڈیو دیکھیں۔ انہوں نے کہا کیا ہے، ایڈٹ کر دیا، اب میں کوئی ایسی بات کر دوں، میں بیچ میں ایک گالی چھوٹی سی دے دوں تو ایڈٹ کر کے کہیں گے او نے گال کرتی، ایسے نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ سوشل میڈیا کا وقت ہے، ساری چیزیں، لیکن ایسا نہیں ہے، اپنے دماغ کو کام میں لائیں۔ کیسی بات ہے نا کہ سب کام کر رہے ہیں لیکن کام کا کام کوئی نہیں کر رہا، اور جو کام کا کام کر رہا ہے اس پہ انگلیاں اٹھائیں۔ واہ جی واہ، سبحان اللہ، تھینک یو ویری مچ۔ میرا کسی سے کوئی ذاتی پرابلم نہیں ہے، لیکن مجھے دکھ ہوا ہے کہ لوگوں نے سہیل احمد صاحب کے بارے میں اس طرح کی باتیں کی ہیں، اور جنہوں نے اچھی کی ہیں وہ ان کو جانتے ہیں، جنہوں نے غلط کہا ہے ان کے پاس علم کم ہے۔ تو پلیز اپنے علم میں اضافہ کیجئے، چاہے آپ کو چین ہی کیوں نہ جانا پڑے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔